बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हम पर एतराज़ किया जाता है कि ये ज़ना करते हैं, उस ज़ना को मुत्ते का नाम देते हैं। मुत्ता क्या है? मुत्ते का निकाह क्या है? इस बारे में मैं आज आपसे बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाक या आलीशान शाह मदद। जी, हम पर इल्ज़ाम है कि ये मुत्ते के नाम पर ज़ना करते हैं। मुत्ता इस्लाम में नहीं है। मुत्ता क्या है? मुत्ते की मानी है मवक्ती शादी। मवक्ती शादी, जिस शादी में वक्त मुकर्रर किया जाता है, लेकिन ये हमारी तरफ से नहीं है, ये कुरान में है, इस्लाम में है, रसूलुल्लाह की तरफ से है। इसका सबूत मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। एक आयत मुबारका और दो अहले सुन्नत बिरादरान के कुतुब के हवाले देकर मैं अपनी बात को कंप्लीट करूँगा। तो आइए चलते हैं कुरान की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना फ़ातूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीज़तुन। आयत नंबर 24 सूरह अल निसा। जी, इसमें जो मेरा मौजू महल है लफ्ज़ वो है फमस्तमतअतुम। फमस्तमतअतुम ये अरबी में लिखा हुआ है। अभी मैं अहले सुन्नत बिरादरान की तरफ से तर्जुमा पेश करूँगा जनाब अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी का। उन्होंने इस आयत मुबारका का तर्जुमा क्या किया है? उन्होंने तर्जुमा किया है कि तो जिन औरतों को निकाह में लाना चाहो तो उनके बंधे हुए मेहर उन्हें दे दो। खिताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। आयत लंबी है, सारी आयत पढ़ने के बाद मेरी वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं मुख्तसर करना चाहता हूँ अपनी बात को। तो मोहतरमीन, अब ये तर्जुमा है अहले सुन्नत वालों का। अब मैं तर्जुमा पेश करता हूँ अहले तशरीह वालों का। उन्होंने इस आयत का फमस्तमतअतुम की आयत का तर्जुमा क्या किया है? उन्होंने किया है तो जिन औरतों के साथ आपने मुता किया है उनको उनके मेहर दे दो, हक मेहर दे दो। जी ठीक, यहाँ तक एक मैंने आयत रखी, दो तराजुम रखे। और अब मैं चैलेंज करता हूँ आलम इस्लाम के तमाम मौलवी उलमा हजरात को जो हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि चैलेंज क्या है कि जनाब अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने जो ये निकाह लफ्ज़ तर्जुमे में लिखा है, निकाह, जी हाँ, ये चीज़ है जो आपने पकड़नी है। तर्जुमे में क्या लिखा हुआ है? निकाह। और आप पूरी आयत पढ़ के देख लें, सूरह निसा, सूरह अल निसा की आयत नंबर 24 पूरे की पूरी पढ़ें। पूरे के पूरी आयत में किसी जगह पर भी अरबी में निकाह की बात ही नहीं है। निकाह खुद अरबी लफ्ज़ है, लेकिन इस आयत में, पूरी आयत में निकाह का लफ्ज़ जो दिखाए, मैं उसके हाथ पर बैत करके अपना फ़िरका, मज़हब, जो दीन जो समझते हो आप वो छोड़कर उनकी तरफ आ जाऊँगा, बैत करूँगा और जो हो सकेगा इनाम भी दूँगा। लेकिन अगर पूरी आयत में निकाह का लफ्ज़ नहीं है तो जनाब अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी साहब ने यहाँ तर्जुमे में निकाह क्यों लिखा है, जिससे रोज़े रोशन की तरह साबित हुआ कि ये जो मुत्ते की बात है ये निकाह की बात है। ये निकाह है, मुत्ता है, मवक्ती शादी। ठीक, मैंने आयत पेश की, दोबारा पढ़ता हूँ। फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना फ़ातूहुन्ना उजूरहुन्ना फरीज़तुन। आयत नंबर 24 सूरह अल निसा। दो तर्जुमे भी मैंने पेश किए। अब मैंने जो चैलेंज करना था इसमें वो भी मैंने किया आपके सामने। अभी आते हैं बिरादरान अहले सुन्नत की कुतुब से एक दो हवाला देना चाहूँगा मैं, साथ रहिएगा। रिवायत में लाता हूँ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि दो मुता पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में राइज थे। क्या फरमाया जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कि दो मुता पैगम्बर अकरम के ज़माने में राइज थे, मैं उनको हराम करार देता हूँ और अंजाम देने वाले को सज़ा दूंगा। जी, मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि दो मुत्ता पैगम्बर अकरम के ज़माने में राज थे और मैं उनको हराम करार देता हूँ और अंजाम देने वाले को सज़ा दूंगा। बहुत बड़ी धमकी भी दी जनाब ने। अब ये उनकी क्या मसलियत थी वो खुद ही जाने।
میں نے اس کی ترجمہ کرنا ہے، آگے اس پر بات کرنی ہے، اس کے حوالہ جات بھی دینے ہیں آپ کو۔ میں نے وہ 2 متع کون سے تھے جن کی بات جناب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے؟ ان میں سے ایک متع ہے متعۃ النساء، متعۃ النساء، دوسرا متع ہے حج تمتع، حج تمتع۔ یہ حج کی ایک خاص قسم ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے حوالہ جات نوٹ کریں، کنز العرفان جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 158، ایک یہ۔ دوسرا ہے تفسیر قرطبی اور تفسیر طبری میں بھی مذکورہ جملے کی مانند تحریر نقل ہوئی ہے۔ چوتھا حوالہ سنن بیہقی جلد نمبر 7 کتاب نکاح۔ جی، یہ جو میں نے ابھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت پڑھی، ان کے یہ حوالہ جات ہیں، کنز العرفان جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 158، تفسیر قرطبی اور تفسیر طبری، یہ 3 کتاب، اور چوتھی ہوئی سنن بیہقی جلد نمبر 7 کتاب نکاح، ٹھیک۔ ابھی میں آپ کو ایک اس سے مزیدار بات سناتا ہوں۔ مزے کی بات تو یہ ہے کہ صحیح ترمذی جو اہل سنت کی مشہور صحیح ترین کتابوں میں سے ہے، اور دار قطنی تفسیر قرطبی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 762 پر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 195 کی ذیل میں تحریر ہے کہ ایک شامی شخص نے جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حج تمتع کے بارے میں سوال کیا، تو جناب عبداللہ بن عمر نے کہا یہ کام جائز اور بہتر ہے، ٹھیک ہے، جائز اور بہتر ہے۔ اس شامی نے کہا تمہارے باپ نے اس کو ممنوع قرار دیا ہے، تمہارے باپ نے اس کو ممنوع قرار دیا ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر بہت ناراض ہوئے اور کہا کہ اگر میرا باپ کسی کام سے نہیں کرے جبکہ پیغمبر اکرم نے اس کی اجازت دی ہو، تو کیا تم لوگ سنت پیغمبر چھوڑ کر میرے باپ کی پیروی کرو گے؟ یہاں سے چلے جاؤ۔ جناب عبداللہ بن عمر اس شامی شخص پر ناراض ہوئے اور اسے وہاں سے جانے کا کہا۔ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 24 فَمَسْتَمْتَعْتُمْ کے لفظ پوری آیت میں نکاح کا لفظ نہیں، ترجمے میں جناب احمد رضا خان بریلوی نے نکاح ترجمہ کیا ہے۔ یہ نکاح اب ثابت کریں کہ جس نکاح کی انہوں نے بات کی ہے وہ کہاں سے لائے آپ؟ یقیناً وہ فَمَسْتَمْتَعْتُمْ، یہ متع کے نکاح کی بات ہے۔ اور برادران اہل سنت کے 2 کتب کا حوالہ، کیونکہ اسلام میں 2 گواہوں کی اہمیت ہے، 2 گواہ، تو گواہی کے طور پر میں 2 گواہ لایا، ایک قرآن پاک اور دوسری کتابیں، اور کتاب سے 2 گواہیاں دی۔ اب مزید فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ نکاح متع اگر اس کو نہیں مانتے تو برادران اہل سنت عین ذیلام ازل کیا کرتے ہیں؟ یہ ازل کیا ہے؟ پوچھئے گا جا کر اپنوں سے کہ یہ ازل کیا ہے، عین ذیلام، ٹھیک ہے محترمین۔ میرے خیال میں متع کے بارے میں نے آپ کو کافی معلومات دے دی ہے۔ میں علی ارشاد قلندری مذہبی اسکالر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہتا ہوں، تو پلیز میرے چینل السید نیٹ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، فالو کریں، شیئر کریں میری اس ویڈیو کو۔ آپ جو شیعہ حضرات ہیں آپ پر فرض ہے اس کو آگے بڑھائیں تاکہ تمام دنیا کو پتہ چلے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہدار، اللہ کے حوالے۔